बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम शामीन व नाजरीन, आपकी खिदमत में बहुत अहम मसला सूरत निसा की आयत नंबर 25 से पेश करना है और तवज्जो हो। मशहूर है इल्म हदीस के हवाले से, जो इल्म के झूठा है। झूठा माना फर्जी और मन गढ़त हदीसों पर मुश्तमिल है। एक हदीस भी सच्ची नहीं है, सारी हदीसें बोगस हैं। अल्लाह के रसूल ने अपने रब के हुक्म से इतना तो बेहतर अंदाज से अमल किया है कि जो रब ने उसे फरमाया, वला ताजल बिल कुरान मिन कब्ल अन युक़ज़ा इलैका वह्यु। मसाइल दीन, मसाइल हयात बताने में जल्दी न करना कुरान से। तो नबी ने कोई भी चीज़ अपनी तरफ से मसाइल हवाइज इंसानी के जो दीनी कवानीन हैं उनमें से अपनी बात नहीं कही। तो मशहूर तो सारा ये मुस्लिम उम्मत का कारोबार हदीसों पे चल रहा है। कुरान से मसाइल अखज़ करने के ऊपर बंदिश है। इसके कई सबूत हैं। हम वक्त ब वक्त वो बातें आपके खिदमत में पेश करते आए हैं कि ये दीन कुरान से माखूज़ नहीं करते। दीन का हकीकत में माखज़ वाहिद तो अल्लाह की किताब कुरान है। बहरहाल बात जो है वो ये है कि हदीस में मशहूर है कि ज़ानी की सज़ा के लिए हदीसों में कहा गया है कि शादीशुदा ज़ानी के लिए रजम है। और रजम की तशरीह की गई है कि इतना संसार करना, इतना पथराव करना, इतनी सज़ा देना जो वो मर जाए, हत्तल मौत तक उसको संसार करते रहो, पत्थर मारते रहो। हदीसों में ये आया है। और कुरान ने मुतलक फरमाया है कि सूरत नूर में है, अज़्ज़ानियत वज़्ज़ानी फजलिदू कुल्ल वाहिदिन मिनहुमा मिअत जल्दा। ज़ानी औरत हो या ज़ानी मर्द हो, इनको जल्द माना लेदर कोटेड, फजलिदू जल्द उस कोड़े को कहा जाता है जिस पर चमड़ा चढ़ा हुआ हो। हम कभी प्लास्टिक भी कह देते हैं, लेकिन कुरान के हवाले से वो चमड़ा चढ़ा हुआ हो कि बीच सज़ा के दरमियान अदद के तादाद के दरमियान गिनती के टूट न जाए। उस कोड़े से 100 कोड़े मारो, ज़ानिया औरत को भी, ज़ानी मर्द को भी। अब इन्होंने इसमें कुरान में एक मिलावट की है। इल्म हदीस बनाने वालों ने कुरान में मिलावट की है। वो क्या है कि ये सज़ा 100 कोड़े वाली है जो गैर शादीशुदा ज़ानी हो, गैर मर्द हो, गैर शादीशुदा ज़ानी औरत हो, ये उसके लिए है। शादीशुदा के लिए हदीस के हवाले से इन्होंने सज़ा बनाई है रजम, संसार, पत्थरों से मारना, इतना जो मर जाए। मेरे ख्याल में बात समझ चुके होंगे, क्योंकि ये मैं असल बात अभी आपके सामने पेश करना चाहता हूँ कि कुरान इनके
झूठ को किस तरह खोलता है, इनके गलत ताबीर को किस तरह नंगा करता है। कुरान ने सूरत निसा की 25 नंबर आयत में फरमाया है, फ़इन अतैन बिफ़ाहिशतिन, लौंडियों की शादी की बात करके इसी 25 नंबर आयत में रब ताला ने फरमाया कि अगर ये शादी के बाद फ़इन अतैन बिफ़ाहिशतिन कोई ज़िनाकारी कर दें, फ़अलैहिन्न निस्फ़ु मा अलल मुहसनात मिनल अज़ाब, जो मोहसन औरतें हैं, आज़ाद औरतें हैं, उनको जो सज़ा मियत जल्दा सूरत नूर में सुनाई गई उसके आधे के बराबर। अब इसमें निकाह क्या है लौंडी ने, ये आयत बता रही है, इसमें है वमल्लम यस्तति मिनकुम तौलन अन यनकिहल मुहसनातिल मोमिनात फमिम्मा मलकत अयमानुकुम मिन फतयातिकुमुल मोमिनात, जो आदमी आज़ाद औरत के साथ उसके भारी महंगे महर देने की ताकत नहीं रखता तो उसके लिए इजाज़त है तो जो इस्लाम लाने से पहले तुम्हारे मुआशरे में इस्लाम के आने से लौंडियों और लौंडे बनाने के कानून से पहले के जो ग़ुलाम हैं मुआशरे के अंदर, उनमें से ऐसी औरत जो लौंडी हो उसके साथ शादी कर सकते हो, लेकिन फ़न के हुन्न बेइज़्न अहलिहिन्न, ये भी मसला आ गया नया, मैं इस पर भी थोड़ा अर्ज़ करूं। बेइज़्न अहलिहिन्न, वो जिसकी लौंडी है, जिसकी ममलूका है, उससे इजाज़त ले लो। ये लफ्ज़ निकाह फ़न के हुन्न बेइज़्न अहलिहिन्न, निकाह करो उन लौंडियों के साथ उनके मालिकों की इजाज़त से। और ये निकाह का मामला सारे कुरान में उल्टा कर देखो कि आज़ाद औरतों के लिए इज़्न का लफ्ज़ नहीं है। आज़ाद औरत निकाह करने में, शोहर को पसंद करने में, शोहर को मुंतखब करने में, शोहर के अपने शोहर बनाने के मामले में आज़ाद है, वहाँ इज़्न नहीं है, इज़्न लौंडी के लिए है। तो खैर ये बात ज़मीनी तौर पर आ गई जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दी। आगे जो बात लानी है वो वआतुहुन्ना उजूरहुन्ना बिल मारूफ, उनको महर दो कानून के मुताबिक, मोहसनातिन गैर मुसाफिहातिन, मोहसनातिन गैर मुसाफिहातिन, इसकी साफ साफ माना अगर समझना चाहते हो कि माना है कि मुता न करो। मोहसनातिन ये लफ्ज़ आज़ाद औरतों के लिए भी इसमें इस्तेमाल होगा, क्योंकि आप ऊपर आयत नंबर 24 में वल मोहसनात मिनन निसा इल्ला मा मलकत अयमानुकुम, मोहसनात का लफ्ज़ पढ़ कर आए हैं। मोहसनात की माना आकिल, अच्छा मोहसनात की माना एक और भी निकली कि बुलूगत में निकाह किया जाता है, बग़ैर बुलूगत के निकाह नहीं होता। और तुमने जो आशा फ़र्ज़ी औरत, फ़र्ज़ी अबू बकर की बेटी नबी को यानी शादी कराई है, ये भी तुम्हारा इल्ज़ाम है, ये भी तुम्हारा झूठ है, ये भी तुम्हारा नबी पर बहतान है, कुरान पर बहतान है। मोहसनात, मोहसनह औरत उसको कहा जाता है जो अपने उम्र के लिहाज से शोहर के सोहबत के वक़्त नुतफ़ा को महफूज रख के बच्चे के पैदा करने की सलाहियत रखे, ये माना है मोहसना की। मैं पहले बात ये कर चुका हूँ, फ़ोन पर धमकियाँ देते हैं कि कहाँ कुरान में लिखा है कि शादी की उम्र फलां है। कुरान कौन सा तुम्हारे मुंह पर तवा फेरे? कुरान ने कहा है शादी उससे करो जो शोहर से सोहबत के वक़्त, उस सोहबत में जो नुतफ़ा मनी का औरत के यानी मादर रहम में आता है तो उससे वो बच्चा पैदा करने की सलाहियत रखता हो। मोहसना उसको कहते हैं हिफाजत करने वाली, मोहसना नुतफ़े की हिफाजत करने वाली, वो नाबालग बच्ची नहीं होती, वो बालगी होती है। तो बुलूगत की माना कुरान ने साबित कर दी आपके सामने, मोहसनात कई लफ्ज़ कई बार आया है।
تو تم قرآن پر الزام لگاتے ہو کہ قرآن میں عمر نہیں ہے لڑکی کے لیے شادی کرنے کی. تم نے جھوٹی فرضی لڑکیوں کو شادی کرائی ہے. تم نے عائشہ کی 6 سال میں منگنی اور 9 سال میں بیاہ کرایا ہے. فاطمہ کی بھی تم نے 9 سال میں بیاہ کرائی ہے. علی کی جو خبر نہیں ہے بھی صحیح یا نہیں، کیونکہ فاطمہ جس ماں کی بیٹی ہے وہ خدیجہ ہے. خدیجہ کی معنی تو یہ ہے کہ کچی حالت میں بچے کا ماں کے پیٹ سے گر جانا. تو یہ قرآن نے منع کیا ہوا ہے کہ اس طنز والے نام کو فلا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان فمن لم یتب فاولئک هم الظالمون. یہ طنزیہ نام نہ رکھو. نبی اپنے بیوی کا طنزیہ نام کیسے برداشت کر سکتا تھا؟ نبی کو جو اللہ کا حکم ہے اس نے اس حکم کے مطابق نام تبدیل کرنا تھا، جو نہیں کیا. نہیں کیا تو مانا خدیجہ نبی کی بیوی ہے ہی نہیں، یہ جھوٹ ہے. تو یہ بڑا تفصیل ہے. تمہیں قرآن سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو آج لوگ کہتے ہیں کہ عزیز اللہ پر تبرہ ہو رہی ہے. کسی نے مولوی کو کہا کہ تم یزیدی ہو، تم حسین کے قاتل ہو. اس نے کہا بھائی میں نے حسین کو نہیں مارا. یہ باتیں جو آج تک کہہ رہے ہو تم، سوچو تو صحیح، قرآن سے تو پوچھو. یزید کیسے وجود میں آیا جبکہ اس کا باپ ہی نہیں ہے؟ یزید کا باپ تو معاویہ مشہور ہے تمہارے کتابوں میں، سب کی کتابوں میں، سب فرقوں کے پاس. معاویہ کی معنی ہے کتے کی بھونک. اب یہ نام نبی کو حکم ہے کہ بری معنی والے نام بدلاؤ، تو نبی نے اس پر عمل ہی نہیں کیا. معاویہ ان کی حدیثوں میں، ہم حدیثوں کے منکر ہیں، ان کی حدیثوں میں لکھا ہوا ہے کہ معاویہ نبی کا سالہ ہے. معاویہ کی بہن نبی نے بیاہی ہے جس کا نام ام حبیبہ ہے. اب بتاؤ، جو گھر کا کچن کیبنٹ کا آدمی ہے معاویہ، بقول ان کے، میں کیسے مانوں؟ کیونکہ یہ تعارف تو حدیث نے کرا ہے. میں حدیث کو نہیں مانتا. قرآن بتاتا ہے کہ ایسے نام ختم کرنے ہیں تم نے. نبی نے اتنے اپنے گھر کے بندے کا نام تبدیل نہیں کیا، مانا قرآن کے اوپر نبی نے عمل نہیں کیا. خیر، میں آگے آتا ہوں. اصل بات جو آپ کی خدمت میں عرض کرنی تھی وہ یہ ہے کہ اگر تم نے لونڈی سے شادی کی، فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ. اگر وہ لونڈی بیوی فاحشہ زنا کرے تو ان کو آدھی سزا دو. فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ. جو آزاد عورت کی سزا ہے اس کی آدھی سزا اس کو دو. اب بتاؤ، جو تم نے رجم مشہور کیا ہے کہ شادی شدہ عورت یا مرد اگر زنا کرے تو اس کی سزا رجم کے ذریعے حتی الموت، مکمل طرح سے مارنا ہے، پتھر مار مار کے. تو اب آدھی سزا اس کو کیسے دو گے؟ یہ ہے سوال میرا. یہ ہے مسئلہ جو آپ کے خدمت میں آج پیش کرنا ہے کہ اس صورت میں اس عورت کی جو شادی شدہ ہے، زنا کی ہے، قرآن کہتا ہے چونکہ لونڈی ہے، اس کی اعلیٰ تربیت نہیں ہوئی، قرآن کی تعلیم والی تربیت نہیں ہوئی جو آزاد انسان پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں اور اس کو قرآن کو اپنے زندگی پر نافذ کرتے ہیں. یہ ان میں سے نہیں ہے، اس لیے سزا بھی آدھی دی جائے گی. اب موت تک جو تم نے حدیث رجم کے ذریعے سزا مقرر کی ہے، اس کو آدھا کر کے دکھاؤ اس آیت میں اس لونڈی عورت کے اوپر. یہ بات تو ابھی تازہ چند ماہ ہوئے ہوں گے کہ شہزادہ محمد بن سلمان نے بھی اسی رجم کے آیت پر واویلا کی، جو بھی کیا. لیکن میں اس لفظ پر کہ علیہن نصف ما علی المحسنات، آدھی سزا محسن عورت کے آدھی برابر اسے لونڈی عورت کو سزا دو. تو جس کو مارنا ہے سزا میں قرآن کے حساب سے مکمل،
تو قرآن کے حساب سے تو وہ نہیں ہے، حدیث کے حساب سے جس کو مکمل مارنا ہے، تو اس کو تم آدھا کس طرح کر سکتے ہو؟ آدھا موت کبھی ہوا ہے؟ تو تمہاری حدیثیں قرآن کے روح سے جھوٹی ہو گئیں۔ اب یہ حدیث مشہور ہے، عام ہے، اس حد تک کہ پہلی جو ملا عمر کے زمانے میں افغانستان کے اندر حکومت قائم ہوئی تھی تو وہاں بھی بڑا چرچا ہوا تھا کہ سزا رجم کی چلے گی اگر کوئی زنا کرے گا۔ تو ان ملاؤں کو بھی خدا ہدایت دے، پھر دوبارہ آئے ہیں، اب خبر نہیں ان کا کیا نظریہ ہے۔ اب ان کے نظریے کے وضاحتیں جزوی طور پر آ رہی ہیں، مکمل طرح پر نہیں آ رہی، خبر نہیں وہ قرآن پر چلیں گے یا حدیثوں پر چلیں گے، لیکن مسلمان سارے کے سارے ہر جگہ ہر ملک میں حدیثوں پر چلتے ہیں، قرآن کے منکر ہیں۔ قرآن تو ان کو گھڑی گھڑی بریک دیتا ہے کہ یہاں تمہاری حدیث کامیاب نہیں ہو سکتی، یہاں تمہاری حدیث چل نہیں سکتی۔ قرآن کا قانون جو ہے وہ غلاموں کے لیے، لونڈیوں کے لیے یہ ہے کہ ان کی تربیت نہیں ہوئی، اس لیے ان کی سزا بھی آدھی کرو۔ تو ویسے آپ کو برسبیل تذکرہ یہ بتاتا چلوں کہ سزا جو غلامی کا معاملہ ہے وہ اسلام کے آنے کے بعد جو مدینہ میں نبی علیہ السلام جب ہجرت کر کے آئے ہیں اس کے بعد بند ہے۔ یہ قرآن میں جن بھی اوما ملکت ایمانکم سے اگر لونڈی یا غلام لیے جائیں تو وہ ہیں جنہوں نے اپنے آزاد ہونے سے انکار کیا ہو، اور ان خاندانوں میں جو رہتے تھے پہلے ان کے ساتھ مل کر کے رہنے کے لیے اصرار کیا ہو وہ، ورنہ گورنمنٹ کے اوپر فرض ہے کہ تم اپنی بجٹ سے پیسہ خرچ کر کے ان کو آزاد کرو، جو چاہے کہ میں غلام نہیں رہنا چاہتا آزاد کرو، اور ان کو پیسے بھی دو کہ جا کے اپنے زندگی کا ضروریات کا انتظام کریں۔ یہ کہ گورنمنٹ کو یہ کام کرنے ہیں، اسی صورت نور میں ہے۔ تو یہ قرآن کو یہ پڑھتے نہیں ہیں، قرآن کو مسائل کے لیے سمجھتے نہیں ہیں، مسائل قرآن سے اخذ نہیں کرتے، تو یہ الزام ان کا قرآن پر ہے کہ قرآن غلامی کو جائز کیے بیٹھا ہے۔ یہ ذکر غلامی کا ان مردوں عورتوں کے لیے ہے جو اپنے خاندان سے، جن کے ہاں یہ آ کر بسے ہیں غلامی میں، اگر نکلنا نہ چاہیں، آزادی نہ چاہیں، ان سے مل کر رہنا چاہیں، ان کے بارے میں ہے، ورنہ غلامی پر بندش ہے۔